बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता कैसा रहेगा। ये हफ़्ता आपका पाइसिस के लिए 21 से 27 के दरमियान क्या होने जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही दरख्वास्त जो हर दफ़ा आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि अगर आप यूट्यूब पे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर टिक टॉक पे तो फॉलो कर दीजिएगा, और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। यही हर दफ़ा एक आपसे रिक्वेस्ट की जाती है, यही है जो आप पूरा भी करते हैं। और दूसरा, आप सबसे पहले जो हमारी वीडियो आएगी वो यूट्यूब पे आएगी। जो लोग जल्दी सुनने गए तो यूट्यूब को फॉलो कीजिएगा। और दूसरा, आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ बताता हूँ कि ये जो रीडिंग होती है ये हफ़्ता कैसा होगा, ये एक जनरलाइज रीडिंग होती है। ज़रूरी नहीं कि आपके ऊपर फिट ना हो। अगर वो आपका पर्सनल हॉरोस्कोप आपको बताएगा कि ये काम ऐसे है, ऐसे नहीं है। अगर यू आर फीलिंग सम डिफरेंसेस, यू आर इन प्रॉब्लम, देन गेट योर पर्सनल रीडिंग। तो नीचे यूट्यूब के नीचे दिया हुआ है आपका हमज़ा का टेलीफ़ोन नंबर, तो आप उसको कॉल कीजिएगा, अपॉइंटमेंट फ़िक्स कीजिएगा। उसके साथ तो आप अपने पर्सनल जायचा बनवाएं और देन गेट योर प्रॉब्लम सॉल्व। और सॉल्व तो नहीं होगी, उसका सलूशन आपको बता दूंगा। किस्मत तो वही है जो अल्लाह ने लिखी हुई हो कि वही रहनी, मैं कौन होता हूँ उस पर दखल देने वाला। और ये जो नीचे नंबर लिखा हुआ हमज़ा का 03079325 946, तो इस पर रब्ता कीजिएगा और अपनी पर्सनल अपॉइंटमेंट लीजिएगा। तो आपका मून 12वें घर में, एक्वेरियस 12वें का लॉर्ड पहले घर में, तो बहुत ज़्यादा ओपन माइंडेड होंगे, खुल के गुफ्तगू करेंगे। आपको ये नहीं पता होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ क्या नहीं बोल रहा हूँ, कि ये फ़िक्रे महफिल में बोलने वाले हैं कि नहीं हैं। ओपननेस आपके अंदर बहुत होगी, शो मारना और खुफिया तलक़ात की तशहीर करना, और वो बातें जो अखलाक़ियात के दायरे से बाहर होती हैं वो भी ज़िक्र कर देना। जहाँ पे शोहरत मिलती है, राज को राज नहीं रखना, हमेशा वो दूसरों को मुतासर करने के लिए कुछ ओछी हरकतें कर जाना। तो ये इस किस्म का मूड स्विंग आपका बनेगा। तो यहाँ यू विल हैव टू कंट्रोल योर सेल्फ, यू हैव टू कंपोज योर सेल्फ, और सीरियस नेचर आपने खुसूसन अपनी इज़्ज़त और खुसूसी हरकत का गहरी नज़र रखनी होगी। राज़ो न्याज़ की वो तमाम बातें जो दूसरों के सामने नहीं करते वो उसको कंट्रोल करना होगा। यहाँ पे आप सैर सपाटा घूमते फिरते नज़र आते, खुशगपियाँ और लोग मुख्तलिफ़ जगह पर जाना, रेस्ट करना, नींद पूरी करना, तो ये इस मामला में ज़्यादा बिजी होंगे। एक्सपेंडिचर आपके काफ़ी होंगे। 12वां घर आपका आपके अखराजात का वो होंगे। दूसरा, आपका ये हमारे ला प्रोग्राम सुनने में बड़ी दिलचस्पी लेंगे और हिडन अफेयर्स में भी जाएंगे, और अपने एनिमीज़ के पीछे भी दौड़ेंगे, उसका भी खौफ आपके सर पे रहेगा। अगर आप जेल में तो ज़मानत हो जाएगी, और बाहर जाने की ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, क्योंकि कर्ज़ा उतारने में कामयाब हो जाएंगे। सर्विस मैटर में और प्रोफेशनल मैटर में आपको बहुत फ़ायदा पहुंचेगा। आप अपने प्रोफेशन में बहुत इन होंगे और उसमें फ़ायदा उठाने में कामयाब हो जाएंगे। इसी तरह फिर आगे चलते हैं। मून, राहु, सैटर्न, वीनस, ये आपके असेंडेंट में 23, 24 पहले का लॉर्ड उठा 4th में जाके नेगेटिव हुए। आप उठे अपनी वालदा के पास चले गए या अपने घर वालों के पास चले गए। घर के मामलात आगे से काफ़ी बिगड़े मिलेंगे, जिससे आप काफ़ी कह लें कि अपने मामलात को अपने पेरेंट्स फैमिली के साथ उलझते हुए नज़र आते हैं, और घर का निज़ाम चलाने में काफ़ी दिक्कत फील करेंगे, और कोई ना कोई प्रॉब्लम घर में ज़रूर रहेगी। आपका पेट बीमार हो जाएगा, आपका घर में कोई ना कोई पाइप बंद हो जाएगी, पानी बंद हो जाएगा, गटर बंद हो जाएगा, बू फैल जाएगी घर में, या कोई दीवार के अंदर पाइप गुजरी वो लीक हो जाएगी, वो सारा पानी जमा हो जाएगा। इस किस्म की अननेसेसरी आपको फटीक पड़ेगी घर के मामलात में। यहाँ वालदा के साथ आपका मैच पड़ जाएगा, वालदा के साथ हो जाएंगे, घर का माहौल क्योंकि बदमज़गी ज़्यादा हो जाएगी। तो इस किस्म के कामों को आपने ख्याल करना। जायदाद के असूल, असासाजात, गाड़ियाँ, महंगी शाह के असूल में तमाम हदें पार कर सकते हैं। वालदा के गुस्ताख और ज़मीन जायदाद के असूल के लिए तमाम जायज़ व नाजायज़ हदूदों को अबूर करने के चांसेस पूरे आपके होंगे। तो इसलिए अपने आप को कंट्रोल कीजिएगा। किसी किस्म का
یہاں پہ اپنا وقت جتنا خاموشی سے گزار سکتے ہیں گزاریں. یہاں پہ آپ بڑے کارڈ ہوں گے, آپ 2 کشتیوں پہ سوار ہوں گے. انسٹنکٹ آپ کی ڈپلومیٹک ہوگی, کہیں گے کچھ کریں گے کچھ, بدلہ لینے کی کوشش کریں گے. مٹیریلسٹک انسٹنکٹ ہوگی, ہپوکریسی آپ کے اندر ہوگی. انڈر کارپٹ چلیں گے, پیوش ہو جائیں گے, لو اسٹیم پہ رہیں گے, ڈپریشن میں جائیں گے, اکیلا بیٹھنا پسند کریں گے. جہاں بھی جائیں گے معاملات ڈیلے ہوں گے, ہر کام میں آپ کو انتظار کرنا پڑے گا, اور گھر کا ماحول بڑا کٹ سا ہوگا. اور پھر آپ کہہ لیں کہ سستی کی بوری ہوں گے, آج کا کام کل پہ چھوڑنا, ایسے ہوگا, سلگش ہو جائیں گے, اپنے کاموں میں رک لیں, تو جس سے آپ کا غصہ بڑا چڑھے گا, آپ کافی ہوں گے. اور پھر آپ کافی کہتے ہیں کہ غصے میں آ کے دوسروں کے ساتھ الجھ کے ان کے خلاف انڈر کارپٹ بھی انٹری کرنے میں کامیاب رہیں گے. تو یہاں پہ اپنے آپ کو کنٹرول, سر درد بہت رہے گا آپ کا, مائگرین ٹائپ ہو سکتی ہے, آنکھوں میں درد رہے گا, نظر کمزور ہوگی, آپ کے ENT کے پرابلم, سنیزنگ, فلو یا اس قسم کے معاملات آپ کو تنگ کر سکتے ہیں. تو یہ 2 دن جتنا آپ اپنے آپ کو نارمل رکھ سکیں گے تو اتنا ہی بہتر ہوگا. بٹ ایز اینڈ وین یو انٹر ان 25, 26, 27, یہاں پہ آ کے آپ سکون میں آ جائیں گے. یہاں پہ وہ لوگ جن کے رکے ہوئے پیسے ہیں, جن کی ارننگ رکی ہوئی ہے, جن کے پرابلم ہے, تو ان کے سارے پیسے نکل آئیں گے, بینک بیلنس میں اضافہ ہوگا, کوئی معاملات آپ کے بہتر ہونے شروع ہو جائیں گے, معاملات آپ کے بہت اٹھ جائیں گے. اور آپ وہ لوگ جو وکلا حضرات ہیں یا ٹیچر ہیں, وہ لوگ جو بول کے پیسہ کماتے ہیں, جن کی کمیونیکیشن سکل بہت اچھی ہے, ان کو بہت فائدہ ہو جائے گا, بہت فائدہ ہو جائے گا. دوسرے گھر کا ان کو ایڈوانٹیجز بہت ہوں گے. اور دوسرے کا لاڈ یہاں پہ چھٹے گھر میں بیٹھا ہے, وہ سروس کر کے اپنے معاملات کو سیدھا کریں گے. کوئی سروس کے علاوہ بھی کوئی نوکری کریں گے, اپنی کمپنی بنائیں گے, اپنی آمدنی بڑھائیں گے. سسرال والوں سے بھی آپ انٹریکشن کریں گے, سسرال والوں کے ساتھ کوئی بزنس کریں گے, یا وہ آپ کو اپنے بزنس میں شامل کریں گے. آپ کو اپنی صحت کا بہت خیال کرنا ہوگا. جمع شدہ دولت, صحت اور ناجائز کاموں میں چھپے ہوئے دھندوں کو ٹھیک کرنے کی نظر ہو جانے کی واضح امکانات ہیں. تو لہٰذا آپ اپنے یو ہیو ایبلٹی ٹو مینیج ایوری ریسورسز, جو بھی آپ کے ہوں گے اس کو آپ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. یو نو ہاؤ ٹو ٹاک, یو نو ہاؤ ٹو ڈیل ود دی پیپل, اور بڑا میٹھا بولیں گے, بڑا عقل سے, جیسے کہتے ہیں روبسٹ, یادداشت آپ کی بہت اچھی ہوگی, میرٹ پہ کام کریں گے, اور کافی آپ کہہ لیں کہ پیسہ جمع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. رائٹ آئیز اور رائٹ ایئر میں پرابلم آ سکتا ہے آپ کا. اور یہاں پہ آپ سبزیاں زیادہ کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں, ٹھیک ٹھاک سبزیوں نے ڈشیں بہت پکیں گی. آج کل ویسے بھنڈی بڑی اچھی آئی ہوئی ہے, میں نے کل کھائی, بڑا مزہ آیا. پھر کریلے آئے ہوئے ہیں. سبزی کا مزہ اس وقت آتا ہے جب آپ نئی مارکیٹ میں آئے تو تب کھائیں, تو اس کا ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے. تو بھنڈی کو ٹرائی کریں, ان شاء اللہ تعالیٰ یو ول انجوائے. اور اس میں پیاز زیادہ ڈالنا ہوگا, کیونکہ پیاز بھی آپ زیادہ اس میں, اور اگر پیسے ہوں تو بڑا چھوٹا گوشت ڈال دیجیے گا. یہ بڑے اچھے کھانے کھاتے ہوئے یہاں پہ آپ نظر آتے ہیں, سبزیاں ڈفرینٹ قسم کی. تو یہ آپ کو بہت فائدہ دے دے گا. بینکر, لائر, مورگیج, اسٹاک شیئر, سب بھی آپ کو فائدہ پہنچتا ہوا نظر آئے گا. اور نیند بڑی اچھی آئے گی, بڑا پیسے نوٹ گنتے, بینک بیلنس چیک کرتے, اور چہرے پہ بڑی اسمائلی ہوگی, اور خوشگوار مضمون میں وینس یہاں پہ آ جائے گا. پھر آگے جا کے یکم کو, تو وہاں پہ بھی آپ کو بہت ایڈوانٹیج ہو جائے گا. اجازت دیجیے گا, اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.